MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। मुल्क भर में जश्न ईद मिलादुन्नबी आज मजहबी अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। पिंड आज़म खान, करदू, करोड़लाल ईसन, खुशाब, बहावलपुर, सोहबतपुर, बुलान, जहानिया में रैलियों का इनेकाद किया गया। रैलियों में ताजर बरादरी, समाजी तंजीमों के नुमाइंदों और शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत। इस मुक़द्दस दिन के मौके पर मसाजिद, घरों, गलियों, शाहराहों और बाजारों को बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। रंग बिरंगी रोशनियों से सजी इमारतें दिलकश मंजर पेश कर रही हैं। मुख्तलिफ इलाकों को नालें, मुबारक और सब्ज परचमों से सजाया गया। जिस तरह के जश्न ईद मिलादुन्नबी दा अज बबरकत दिन है, तमाम अहले सलाम नू मेरी तरफों जश्न ईद मिलादुन्नबी मुबारक होवे और करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी विलादत बसादत दे विच पूरे आलम इस्लाम दे विच खुशी मनाई जा रही है और तमाम ही अहले सलाम इस मौके होते अपने हस्ब तौफीक न्याज़ो नजराने पेश करते हैं। तो अल्लाह पाक की बरगाह में दुआ है कि मेरा मालिक तमाम दा नजराना अकीदत अपनी बरगाह दे विच कबूल ते मंसूर फरमावे। हर साल हस्ब रवायत अत्थर में एक अजीम शान जश्न मिलाद मुस्तफ़ा का एहतमाम किया जाता है। तो इस दफ़ा भी पूरे गांव की तरफ से बच्चे, बूढ़े, जवान नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत की आमद की खुशी में जुलूस का एहतमाम किया गया। जो जुलूस हस्ब रवायत पूरे गांव में से होता हुआ मरकज़ी जामे मस्जिद में पहुंचा, तो यहाँ पर तमाम नात ख़ानान हज़रात, उलमाए किराम ने अपनी अपनी अक़ीदतों का इज़हार करते हुए करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में खराए अक़ीदत पेश किया। तो हम तमाम लोगों का बहुत ज़्यादा मशकूर हैं कि जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के लिए अपने तमाम काम काज छोड़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर अपनी हाज़िरी लगवाते हैं। रहमान रहीम, ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्हम्दुलिल्लाह, ये लाल सुहानरा जो भावलपुर का मुलहका इलाका है, इसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इर्द गिर्द से तमाम चकोक और जितनी भी गाँव और बस्तियाँ हैं, वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह आशिकान रसूल हजूर की मोहब्बत में इस हजूर के आमद वाले जश्न वाले जुलूस के अंदर शामिल हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अपने पूरे जोशो खरोश का इजहार फरमा रहे हैं। वो जो ना थे तो कुछ भी न था, वो जो ना हो तो कुछ भी न हो, जान है वो जहान की, वो जान है तो जहान है। आज आलम इस्लाम पाकिस्तान की तरह ज़िला खुशाब में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी की खुशियाँ पूरे ज़िला भर में मनाई गई। ज़िला भर में तमाम छोटे बड़े शहरों में जलसे और जुलूस का इनेकाद किया गया। हुकूमती सतह पर DC कम्प्लेक्स में भी महफिल मिलाद का प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। ज़िला भर में मुख्तलिफ जगहों पर 53 के करीब जुलूस की महफिल का इनेकाद किया गया, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत की खुशियाँ मनाने के लिए आशिकान रसूल ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। हाई स्पीड डीजल और पेट्रोल की कीमतों में 1 अक्टूबर से 15 अक्टूबर तक की मुद्दत के लिए तकरीबन 5 से 19 रुपये फी लीटर कमी का तखमीना जाहिर किया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ये कमी गुज़िश्ता 2 माह के दौरान पहली बार होगी, जिसकी बुनियादी वजह अमरीकी डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपये की कदर में इजाफा है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में गरज चमक के साथ बारिश से मौसम खुशगवार। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में गरज चमक के साथ बादल बरसने के बाद तेज हवाएं चल पड़ी, जिससे मौसम ठंडा हो गया, जबकि पेशावर और हरिपुर में भी बरसात से गर्मी में कमी आई। मुल्क के दीगर शहरों की तरह जिला सोहबतपुर में भी हरदीप सिंह के लवाहिकीन को इंसाफ दिलाने और नाहक किए गए कत्ल कनाडा में हरदीप सिंह के हक में सोहबतपुर में हिंदू पंचायत के सरबराह भगवान दास की क़यादत में एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई मेन चौक सोहबतपुर पहुंची। रैली में शुरका सैकड़ों की तादाद में मौजूद थे।
ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح جہلم میں بھی جشن عید میلاد النبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ جہلم میں مرکزی جلوس کھرالہ سے نکالا گیا۔ جلوس کی قیادت حضرت مولانا سید ریاض شاہ، حافظ رضا، راجہ فاروق رضا اور چودھری یوسف نمبردار نے کی۔ جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ جلوس میں بچوں، بوڑھوں اور نوجوانوں نے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے، فلک شگاف نعرے لگا رہے تھے۔ جلوس شاندار چوک پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ دوسرا بڑا جلوس محلہ سلمان پارس سے نکالا گیا، جس کی قیادت حضرت مولانا قاری انعام اللہ اور ناصر بھٹی نے کی۔ یہ جلوس بھی اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا شاندار چوک میں پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ اس موقع پر علماء اکرام نے MM5 نیوز سے بات چیت بھی کی۔ آج میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کا دن ہے، تو میں صرف آج مختصر سا یہی میسیج ڈیلیور کروں گا۔ سب سے پہلے میں پوری دنیا کے مسلمانوں کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اپنے ان میڈیا والے دوستوں کے ذریعے سے یہ میسیج ڈیلیور کرنا چاہتا ہوں کہ آج لوگ کہتے ہیں کہ جی آج کے دن جشن نہیں منانا چاہیے۔ کوئی کہتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت 12 ربیع الاول کے دن ہے، کوئی کہتا ہے کہ 9 ربیع الاول کے دن ہے۔ میں کہتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تکرار کے لیے نہیں بلکہ مسلمانوں کے پیار کے لیے آئی ہے، تو لہٰذا ہمیں حضور کے ساتھ محبت کا اظہار کرنا چاہیے، تکرار نہیں کرنا چاہیے۔ اور آج پورا یورپ اور پورا جو ہے کفر اس بات پر تلا ہوا ہے کہ مسلمان جو نوجوان جتنی بھی نسل ہے ان کے دلوں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو نکالا جائے۔ ہم جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منا کر اپنی نوجوان نسل کو یہ بتانا چاہتے ہیں، انہیں تیار کرنا چاہتے ہیں اور اغیار کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، تم جتنا مرضی ہاتھ کنڈے استعمال کر لو لیکن یہ عشاقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی اپنے دلوں سے محبت مصطفیٰ کو ختم نہیں کر سکتے ہیں۔ اور جو ہیں یہ کل بھی اللہ کے فضل و کرم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے تھے، آج بھی ہیں اور پھر بھی ہیں۔ یہ جلوس جو ربیع الاول شریف کے سلسلہ میں میلاد پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس ہے، یہ عرصہ 50 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے۔ اس کھرالہ سے مقام سے شروع ہوتا ہے اور شاندار چوک تک اس کا روٹ ہے، اور ہمارے بزرگ علماء جو آج ہم میں نہیں ہیں جنہوں نے اس کو شروع کیا تھا، مولانا اسماعیل صاحب، مولانا صدیق کوثر صاحب اور دیگر علماء، جن میں سے حضرت علامہ مولانا سید ریاض حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ان بزرگ علماء میں سے ہم عرصہ 30 سال سے بھی میں یہاں سے جلوس کی ابتدا کرتا ہوں، یہاں سے جلوس چل کے شہر کی طرف جاتا ہے، اور یہ انشاءاللہ العزیز ہر سال اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ عشاقان رسول کا ہر سال اس میں برتری ہو رہی ہے اور دن بدن یہ ترقی کی طرف جا رہا ہے۔ تو میں مشکور ہوں آپ کا کہ آپ نے ہمارے چند الفاظ آپ نے ہمارے کوٹ کیے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ سید ریاض حسین شاہ ہے، میں خطیب مدنی مسجد جامعہ نئی بادی کھرالہ کا ہوں۔ یہ جلوس ہم نے آج سے 50 سال پہلے یہاں سے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس کے آغاز کیا تھا، جو کہ الحمدللہ علماء اکرام کی قیادت میں ہر سال نکلتا ہے اور علماء اکرام اس کی قیادت کرتے ہیں۔ یہ جلوس دن بدن کامیاب و کامران جا رہا ہے۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ سے جی آج عید میلاد النبی ہے اور سب دوستوں اور سب مسلمانوں کو یہ دن بہت بہت مبارک ہو۔ اور الحمدللہ یہ جی جہلم کا سب سے بڑا جلوس ہے جو عرصہ 50 سال سے یہاں رواں دواں ہے، اور دن بدن اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور الحمدللہ عاشقان رسول اس کو بھرپور طریقے سے منا رہے ہیں، اور الحمدللہ یہ دن بدن اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور ہماری کوشش رہتی ہے کہ یہ اچھا انتظام ہو اور سب کچھ اچھے طریقے سے مینج ہو، اور الحمدللہ اللہ اپنا خاص کرم کرتا ہے، اور یہ ماشاءاللہ سے دن بدن بڑھ رہا ہے، اور سب کو بہت بہت مبارک ہو عید میلاد النبی ہماری طرف سے۔ ملک بھر کی طرح ہری پور میں بھی عید میلاد النبی کے جلوس اور ریلیوں کا سلسلہ جاری۔ جلوس کے مقررہ راستوں پر پولیس کی تقریباً 700 کے قریب اہلکار تعینات ہیں۔ ریسکیو 1122 ہری پور اور TMA کا عملہ بھی موجود ہے۔ جگہ جگہ میٹھے پانی، دودھ اور چاول کی سبیلوں کا اہتمام کیا گیا۔ ہمارے ہیڈ آف نیوز آپریشن KPK احمد رضا خان اس وقت ہری پور بازار میں مرکزی جلوس میں موجود ہیں،
तफसील उनसे जानते हैं। जी अहमद रजा आगाह कीजिएगा। या साहिब अल जमाल व या सय्यद अल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल कमर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़्क़हु बादस खुदा बुज़ुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर। जी मैं मौजूद इस वक्त मेन बाज़ार हरीपुर में, जहाँ पर हमेशा साबका रवायात को बरकरार रखते हुए इस दफ़ा भी मिलाद के जुलूस का अहतमाम किया गया है। ये जुलूस मरकज़ी दरगाह इस्लामिया रहमानिया से शुरू होते हुए अपने मुकर्रर शुदा रास्तों से तय होते हुए वापसी पर उधर ही एहतमाम पजीर होता है, जहाँ पर शुरकाए जुलूस के लिए एक वसी पैमाने पर लंगर का अहतमाम किया जाता है। अगर मैं बात करूँ इस हवाले से सिक्योरिटी के इंतजाम भी फुल प्रूफ दिए गए हैं, जहाँ पर तकरीबन 700 से ज़ायद सिक्योरिटी हल्कात तैनात हैं। कुछ देर कबल ही डीपीओ हरीपुर। ठीक है, बहुत शुक्रिया अहमद, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मुल्क के दीगर शहरों की तरह तहसील अहमदपुर सयाल में भी 12 रबीउल अव्वल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत मजहबी अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। मज़ीद हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इरफान हरपल हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जानते हैं। इरफान आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्क के दीगर शहरों की तरह तहसील अहमदपुर सियाल में भी 12 रबीउल अव्वल नहायत मजहबी अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। आज का मरकज़ी जुलूस कहाँ से शुरू होगा, कहाँ पे इख्तिताम पजीर होगा, मेरे साथ कारी कमर साहब मौजूद है। इनसे इस हवाले से जानते हैं कि आज का जो मरकज़ी जुलूस है वो कहाँ से शुरू होगा और कहाँ पे इख्तिताम पजीर होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी कमर साहब, आज का जो आपका मरकज़ी जुलूस है ये कहाँ से शुरू होगा और कहाँ पे इख्तिताम पजीर होगा? ये अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व सहाबी सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। आज का जुलूस जी साबिका रवायात के हिसाब से तमाम चुकूक से बेशुमार जुलूस यहाँ जमा होते हैं और नमाज ज़ोहर चूँकि इस मरतबा जो 12 रबीउल अव्वल का दिन है वो है रोज़ जुमा, तो यहाँ पर नमाज जुमा जो है 1 बजे अदा की जाएगी। उसके बाद तमाम मसाजिद में 1 ही बजे नमाज जुमा अदा की जाएगी और उसके बाद वो सारे जुलूस की शक्ल में यहाँ पहुँचेंगे। इज्तिमाई जुलूस यहाँ जमा होगा, फिर लंगर होगा। लंगर के बाद इंशाअल्लाह हम 2 बजे यहाँ से हस्ब रवायत शहर की तरफ वो जुलूस रवाना होगा और शहर से होते हुए मेव चौक से होता हुआ फिर वापस यहाँ ही इख्तिताम पजीर होगा। अच्छा, सिक्योरिटी के क्या इंतज़ामात किए गए हैं इस जुलूस की जो सिक्योरिटी है उस हवाले से? कुछ सिक्योरिटी तो हमारी अपनी है, दूसरी इंतज़ामिया के साथ हमारी बातचीत हुई है, वो सारी सिक्योरिटी वो प्रोवाइड करेंगे इंशाअल्लाह। जो हमारे नाज़रीन हैं उनको 12 रबीउल अव्वल के हवाले से कोई पैगाम देना चाहें? जी, तमाम जो उशाकान रसूल हैं, ग़ुलामान रसूल हैं, वो ये बखूबी जानते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वलदिही व वालिदिही वन्नासी अजमईन। तुम में से कोई भी उस वक्त तक ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक कि अपनी ज़ात से बढ़कर, अपने माँ बाप से बढ़कर, दुनिया व माफिया हर चीज़ से बढ़कर मुझे महबूब ना बना ले। तो हुजूर का आना इस बात की दलील है कि पूरी रूह ज़मीन के इंसानों को एक जहत मिल गई, एक सिमत मिल गई, इत्तिहाद व इत्तिफाक का आपने दर्स दिया और एक खुदा का पैगाम दिया और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो पूरी दुनिया बुक्का नूर हो गई। और आज हमारे लिए, तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए ईद का दिन है जिसे ईद मिलादुन नबी के नाम से मौसूम किया गया है। हाँ जी, गुफ्तगू सुनी आपने कारी कमर साहब की। उनका यही कहना है कि आज का जो मरकज़ी जुलूस है मोड़ अहमदपुर सियाल से रवाना होगा और मुख्तलिफ जो मुकर्रदा रास्तों से होता हुआ मोड़ अहमदपुर सियाल में इख्तिताम पजीर होगा। अगर बात की जाए सिक्योरिटी के हवाले से तो सिक्योरिटी के हवाले से फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद इरफान हरपल, MM5 TV, अहमदपुर सियाल। लोधरा में महकमा पुलिस से रिटायर होने वाले इंस्पेक्टर ताहिर अजीज़ के एजाज़ में पुरवकार अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। रिटायरमेंट की तकरीब DPO ऑफिस में मुनक़िद हुई। DPO हसाम बिन इकबाल ने रिटायर्ड होने वाले इंस्पेक्टर ताहिर अजीज़ को एजाज़ी शील्ड और फूलों के गुलदस्ते दिए। इंस्पेक्टर ताहिर अजीज़ को पुलिस अफसरान ने फूलों के हार पहनाए और पुलिस मुलाजिमीन ने फूलों की पत्तियां निछावर की। तकरीब में SP इन्वेस्टिगेशन नासिर जावेद राना, DSP सदर इसहाक सयाल, DSP लीगल कायवान करीम, DSP कहरोड़पका रिजवान खान और इंचार्ज ब्रांच ने शिरकत की। इसी हवाले से मज़ीद जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ मलिक मोहम्मद अरशद आरआई से। जी तफसीलात से आगाह कीजिएगा।
जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ लोधरा में, जहाँ पे जो है ना आज DPO ऑफिस में रिटायर होने वाले इंस्पेक्टर तहर अजीज़ की जो है ना अलविदाई तकरीब में पुरवकार जो है ना प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। हमारे साथ तहर अजीज़ मौजूद हैं, हम इनसे जानना चाहते हैं कि इनका क्या कहना है। जी, मैं 1984 में बतौर कांस्टेबल महकमा पुलिस में भर्ती हुआ और अल्लाह ताला के फजल करम से महकमाना एग्ज़ाम देते हुए और आज मैं 40 साल के बाद बतौर इंस्पेक्टर जो हूँ रिटायरमेंट मेरी हुई है। यकीन जाने कि मुझे याद भी नहीं है, अगर मैं गिनने बैठूं तो काफ़ी अरसा लग जाएगा गिनते गिनते जितनी जगहों पे मैं SHO रहा हूँ। SHO सिर्फ हक की वो राह है कि जिस पे बैठे आप जन्नत भी कमा सकते हैं और दोज़ख भी कमा सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला के फजल करम से हमेशा हक का साथ दिया और मेरिट को तरजीह दी। ये पुलिस का जो महकमा है इंतहाई कठिन और कांटों भरी सेज है। ये अल्लाह ताला का करम है, लोगों की दुआएं जो हैं, यकीन जाने के बाज़ औक़ात जब हम बंद गली में फंस जाते थे तो अचानक रास्ता बनता था, तो वो क्या थी, वो मज़लूमों की दुआएं थी, जिस वजह से हमें अल्लाह ताला की ज़ात ने बचाया और अल्लाह ताला के फजल करम से आज हम मैच्योर हो के अपनी मुकम्मल करके 60 साल उम्र पूरी हो गई है और आज अल्हम्दुलिल्लाह महकमे ने बड़ी दुआओं के साथ, बड़ी इज़्ज़त व एहतराम के साथ हमें रवाना किया है। मैं शुक्रगुज़ार हूँ। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब आखिरी जो कुछ अरसा मैंने गुजारा है मौजूदा IG साहब की ज़ेर कमांड, तो मैं हैरान होता हूँ कि साहब का क्या विज़न है, क्या मोहब्बत है, क्या ट्रस्ट है हमारे ऊपर, और उन्हें हमारे ऊपर अंधा एतमाद है और उन्हें ये एतमाद है कि यही फोर्स काम करेगी, यही फोर्स काम करेगी। तो हमें भी चाहिए कि हम नेक नीति से और लगन से और मेहनत से IG साहब के विज़न को जो है पूरा करें और आवाम की खिदमत करें। जी, बड़ी मेहरबानी जी, थैंक यू। अब रुख करते हैं लोधरा का। लोधरा और गेलेवाल, जहां पर जश्न ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले में जमात अहले सुन्नत के ज़ेर एहतमाम रैली निकाली गई। रैली में जमात इस्लामी, जमात अहले सुन्नत और पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के अहदेदारान और कारकुनान समेत ताजर बरादरी, समाजी तंजीमों के नुमाइंदों और शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की है। इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे रैली के साथ मौजूद हमारे ब्यूरो चीफ MM5 मलिक मोहम्मद अरशद राय से। जी अरशद, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। मुल्क भर की तरह पाकिस्तान सुन्नी तहरीक सैकड़ों ज़िला औस्ता मोहम्मद की जानिब अल-हरमैन सिटी से एक शानदार मोटरसाइकिल और कार रैली का इनेकाद किया गया, जो मुख्तलिफ शाहराहों से होती हुई मिलाद मुस्तफ़ा चौक पर जलसयाम की शक्ल इख्तियार कर गई। रैली में शुरका ने प्ले कार्ड्स, झंडे और आमद मुस्तफ़ा की सदाओं के साथ नारे गूंज रहे थे। जलसयाम से मोहम्मद अली जत्तक, सिकंदर अली भई, शौकत लहड़ी, मोहम्मद शुबान कादरी, मुफ्ती फ़िदा हुसैन कादरी, इलामा गुलाम नबी सिकंदरी, मोहम्मद इस्माइल सजाद, मिराली अहमद रज़ा सिद्दीकी ने खिताब किया। अल्लाह ताला की नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नेमत है। बंदे को औलाद मिलती है, खुशियाँ मनाता है, नेमत रिज़्क मिलता है, खुशियाँ मनाता है, घर मिलता है, खुशियाँ मनाता है। औलाद न होती, घर न होता, रिज़्क न होता अगर मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ न लाते। लिहाजा बस सबसे मुख्तसर और जामे अल्फाज में पैगाम यही है कि जान है वो जहान की, जान है तो जहान है, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। हर मुसलमान साहिब ईमान पर
اس کے ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور امن والے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس مبارک دن کو پرامن طریقے سے ملک کی سلامتی کے لیے دعاؤں کے ساتھ اس دن کو منائیں اور پوری دنیا تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کے پیغام کو، حضور کی تعلیمات کو پہنچائیں، تاکہ مسلمان اپنی زندگی اپنے حبیب کے طریقے پر گزار کر دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکے۔ آپ تمام احباب مانوں کو جشن ولادت مبارک ہو۔ میں سب سے یہ گزارش کروں گا کہ بڑھ چڑھ کر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد کی خوشی منائیں، کیونکہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقہ سے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر بے شمار نعمتیں فرمائی، اور سب سے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایمان جیسی دولت عطا فرمائی، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایمان والوں پر احسان فرمایا، بیان فرمایا کہ مومنین پر میرا احسان ہے کیونکہ میں نے اپنا پیارا حبیب ان میں مبعوث فرمایا ہے۔ تو لہٰذا جن پر احسان ہوتا ہے وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس احسان کو گاتے بھی ہیں اور ان کا میلاد مناتے بھی ہیں۔ میں تمام دوستوں سے ملتمس ہوں کہ وہ کل کی ریلی میں بھی شرکت کریں اور ہمارا 12 ربیع لودھرا کی تحصیل دنیا پور، جہاں پر جشن عید میلاد النبی کے سلسلے میں جماعت اہل سنت اور پاکستان سنی تحریک کے زیر اہتمام میلاد ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں جماعت اہل سنت اور پاکستان سنی تحریک کے عہدیداران، کارکنان سمیت تاجر برادری، سماجی تنظیموں کے نمائندوں اور شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے ملک محمد ارشد آرائیں سے۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں جماعت اہل سنت اور پاکستان سنی تحریک دنیا پور کے زیر اہتمام میلاد ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت مرکزی میلاد مصطفیٰ کمیٹی کے صدر میاں محمد رمضان سعیدی، جماعت اہل سنت کے تحصیل امیر پیر حکیم محمد یونس الوی، تحصیل آرگنائزر پیر خالد نواز شاہ کھگا، پاکستان سنی تحریک کے نائب صدر غلام دستگیر اور سونا نے کی۔ ریلی مرکزی کاظمی چوک سے شروع ہو کر شہر کے مختلف شہروں سے ہوتے ہوئے واپس مرکزی کاظمی چوک میں اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکا نے بینرز اور جھنڈے اٹھا رکھے تھے۔ سرکار کی آمد مرحبا، منٹھار کی آمد مرحبا کے نعروں سے فضا گونج اٹھی۔ عاشقان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مقامات پر پھولوں کی پتیاں ریلی کے شرکا پر نچھاور کر کے ریلی کا استقبال کیا۔ ریلی میں جماعت اہل سنت اور پاکستان سنی تحریک کے عہدیداران اور کارکنان سمیت تاجر برادری، سماجی تنظیموں کے نمائندوں اور شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے اختتام پر میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے محفل نعت کا بھی انعقاد کیا گیا۔ محفل نعت کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر لودھرا حسام بن اقبال کی ہدایت پر ڈی ایس پی سرکل دنیا پر میاں محمد عبدالرؤف کی سربراہی اور ایس ایچ او تھانہ سٹی دنیا پر رانا محمد عمران کی نگرانی میں پولیس کی باری نفری سیکورٹی کے فرائض سر انجام دیتی رہی۔ ٹریفک پولیس کے اہلکاروں نے بھی ٹریفک کنٹرول کرنے کے لیے ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیے۔ جہلم کی تحصیل سہاوا میں 8 اور 6 سال کی عمر کے 2 بچوں میں پولیو کی علامات کا انکشاف، والدین پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ دونوں بچوں میں یکے بعد دیگرے 2 سال قبل اچانک پولیو جیسے مہلک مرض کی علامات ظاہر ہوئی اور چند ہی ہفتوں میں انہیں چلنے پھرنے سے معذور کر دیا۔ پہلے بڑے بیٹے کی ٹانگوں میں درد ہوا، جسے عام درد سمجھ کر نظر انداز کیا گیا، مگر 3 دن بعد دوسرے بیٹے میں بھی یہی علامات پائی گئی تو ڈاکٹر سے رجوع کیا گیا، مگر کوئی تشخیص نہ ہو سکی۔ آہستہ آہستہ اس بیماری نے دونوں بچوں کو چلنے پھرنے سے معذور کر دیا۔ غریب والدین نے متعدد ماہرین صحت سے رجوع کیا، مگر بیماری کا پتہ نہیں لگایا جا سکا۔ والدین کے مطابق انہوں نے اپنی جمع پونجی اور گھر کا سامان بیچ کر درجنوں ٹیسٹ بھی کروائے، مگر کوئی ڈاکٹر اصل بیماری تک نہیں پہنچ سکا۔ چند ماہ کے اندر دونوں بچے چلنے پھرنے سے بھی معذور ہو گئے۔ والدہ کے مطابق تمام بچوں کو حفاظتی ٹیکوں کا مکمل کورس بھی کروایا گیا تھا۔ والدہ نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ ان کے دونوں بیٹوں کی پولیو جیسی پراسرار بیماری کا پتہ لگایا جائے اور ان کے علاج معالجے میں مدد کی جائے۔ جی میرے 2 بچے ہیں، حیدر علی اور حارث علی۔ بڑے بچے کی عمر ہے 8 سال اور چھوٹے بیٹے کی عمر ہے 6 سال۔ دونوں بچوں کو ایک ہی ٹائم پہ مسئلہ بنا تھا اور 3 دن پہلے بڑے بچے کو مسئلہ بنا، 3 دن بعد چھوٹے بچے کو مسئلہ بنا۔ ہم نے سمجھا کہ شاید سردی ہے، اس وجہ سے پھر ہم نے ڈاکٹروں کے پاس لے کے گئے، مہنگے ڈاکٹروں کے پاس لے کے گئے، علاج کروائے۔ گنجائش سے بڑھ کے میرے ہسبینڈ ایک رکشہ چلاتے ہیں، پھر بھی ہم نے پاور سے بڑھ کے علاج کروایا۔ ہمارے پاس جو جمع پونجی تھی وہ بھی خرچ کی، ادھار بھی لیے، ہر طریقے سے ہم نے اپنے بچوں کے لیے کیا کہ ہمارے بچوں کا مستقبل ہے۔ حکومت کی طرف سے کوئی بالکل بھی ڈاکٹروں کے پاس لے کے گئے، انہوں نے کچھ بیماری نہیں بتائی، کوئی حل نہیں کیا۔ پتہ چلا کہ یہ بیمار ہے اور پھر کیا اثرات کیا نظر آیا آپ کو؟ کیونکہ یہ چلنے میں ان کو مسئلہ بنا تھا اور کرتے کرتے ایک بالکل معذور ہو گیا ہے، چرپائی پہ بیٹھ کے آپ تو چرپائی پکڑ کے کھڑا نہیں ہو سکتا، اور دوسرا بھی
होता जा रहा है, दूसरा करते करते अब मेरे सहारे के बगैर 2 कदम नहीं उठा सकता। तो हमें पता चला कि इनको कोई मसला है और बहुत से हम सरकारी हॉस्पिटल में लेके गए, उन्होंने हमें कुछ भी नहीं बताया, बहुत से टेस्ट करवाए, लेकिन हमें लगता है कि हमारे बच्चों को पोलियो का मसला है। और मेरी हुकूमत से गुजारिश है कि बराए मेहरबानी, मेरी 2 बेटियां हैं, वो दोनों बिल्कुल ठीक हैं, बड़ी की उम्र 10 साल, छोटी की 4 माह। मेरी हुकूमत से अपील है कि बराए मेहरबानी हमसे तावन करें, हम गुंजाइश से बढ़ के इनके इलाज करवा चुके हैं, अब हमारी इतनी गुंजाइश नहीं है, मेरे दोनों बच्चों का इलाज करवाएं, कोई इनके टेस्ट महंगे करवाएं, इन्हें पता चले कि कौन सा मसला है, क्या बीमारी है, और मेरे बच्चों का इलाज करवाएं। हमने बहुत कोशिशें की, बहुत इलाज करवाए, लेकिन मेरे बच्चों का कोई हल नहीं हुआ। मेहरबानी होगी कि हुकूमत कुछ ना कुछ मेरे बच्चों के लिए करे। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।